ذرا तसव्वुर करें, दुनिया की तमाम लाइब्रेरियां जल चुकी हैं। हार्ड ड्राइव्स, क्लाउड सर्वर्स, डिजिटल आर्काइव्स सब खत्म। जमीन पर एक भी किताब मौजूद नहीं, लेकिन फिर भी एक किताब जिंदा है, कुरान। लेकिन सवाल ये है, क्यों? वो किताब जो कागज पर नहीं, इंसानों के सीनों में महफूज है। ये कोई अफसाना नहीं, ये कुरान है। सवाल ये नहीं कि कुरान हिफ्ज क्यों किया जाता है, असल सवाल ये है, दुनिया की कोई और किताब हिफ्ज क्यों नहीं की जाती? और जब हम इस सवाल को साइंस, दिमाग की साइंस यानी न्यूरोलॉजी, जहन की साइंस यानी साइकोलॉजी की रोशनी में देखते हैं, तो एक ऐसा सच सामने आता है जो अक्ल को हिला देता है। साइंस इस पर क्या कहती है? साइंस कहती है कुछ आवाजें दिमाग को बदल देती हैं, तो फिर कुरान हाफिज के दिमाग में क्या बदल देता है? आम किताबें आंख से पढ़ी जाती हैं, दिमाग में आर्जी तौर पर महफूज होती हैं, वक्त के साथ भूल जाती हैं, लेकिन कुरान का मामला मुख्तलिफ है। और यहाँ साइंस खामोश हो जाती है, अल्फाज कम पड़ जाते हैं और बात रूह तक पहुँचती है। इसी मकाम पर मौलाना जलालुद्दीन रूमी एक ऐसा जुमला कहते हैं जो कुरान को पढ़ने नहीं, देखने का तरीका सिखा देता है। मौलाना रूमी ने फरमाया था, अगर तुम कुरान को आंखों से देखोगे तो तुम्हें सिर्फ अल्फाज नजर आएंगे, अगर तुम इसे दिमाग से देखोगे तो तुम्हें इल्म नजर आएगा, अगर तुम इसे दिल से देखोगे तो तुम्हें मोहब्बत नजर आएगी, और अगर तुम इसे अपनी रूह से देखोगे तो तुम्हें खुदा नजर आएगा। जरा गौर करें, आंखें, अल्फाज, दिमाग, इल्म, दिल, मोहब्बत, रूह, खुदा। यही तो वजह है कि कुरान सिर्फ पढ़ा नहीं जाता बल्कि महसूस किया जाता है। साइंस कहती है इंसानी शऊर की भी सतहें होती हैं। सेंसरी लेवल, आंख और कान, कॉग्निटिव लेवल, दिमाग और समझ, इमोशनल लेवल, दिल और एहसास, ट्रांसेंडेंट लेवल, रूह और मावरा। कुरान वाहिद किताब है जो इन चारों सतहों पर एक साथ असर करती है। इसीलिए कोई इसे सिर्फ तिलावत समझता है, कोई इसे इल्म समझता है, कोई इसे मोहब्बत समझता है, और कोई इसमें अल्लाह को पहचान लेता है। शायद मसला कुरान में नहीं, हम देख किस आंख से रहे हैं। और यही वजह है कि कुरान हिफ्ज करना सिर्फ याददाश्त नहीं बल्कि रूह की तरबियत है। जदीद दिमाग की साइंस के मुताबिक जब कोई चीज़ आवाज़ यानी साउंड, रिदम यानी तकरार और मखसूस लहजे यानी तजवीद में सीखी जाए तो वो लंबे अरसे तक याद रह जाती है। कुरान सुना भी जाता है, पढ़ा भी जाता है, दोहराया भी जाता है, मखसूस लहजे यानी तजवीद में। यही वजह है कि दिमाग कुरान के हिप्पोकैम्पस यानी याद रखने का मरकज और प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स यानी तवज्जो और कंट्रोल दोनों को एक साथ फाल करता है। यानी कुरान को हिफ्ज करना सिर्फ मजहबी अमल नहीं बल्कि दिमाग के फितरी उसूल के मुताबिक है। साइंस कहती है इंसानी दिमाग अल्फाज से ज्यादा आवाज़ों को याद रखता है, इसीलिए गाने जल्द याद हो जाते हैं, नज़्में नस्र से ज्यादा याद रहती हैं। कुरान नस्र नहीं, शायरी भी नहीं, बल्कि एक इलाही आवाज़ का नमूना है। MRI स्कैन से मालूम हुआ है कि कुरान सुनने और पढ़ने से अल्फा और थीटा दिमागी लहरें बढ़ती हैं। ये वही दिमागी लहरें हैं जो गहरी तवज्जो, रूहानी सुकून और याददाश्त की मजबूती से ताल्लुक़ रखती हैं। इसीलिए एक हाफिज 20, 30, 50 साल बाद भी बग़ैर किताब के पूरा कुरान दोहरा सकता है। ये किसी आम किताब के साथ मुमकिन नहीं। क्या ये इत्तिफाक हो सकता है? हैरान कुन सच ये है कि जो बच्चे कुरान हिफ्ज करते हैं वो अक्सर तेज़ याददाश्त रखते हैं, बेहतर तवज्जो रखते हैं और ज़ुबान सीखने में माहिर होते हैं। दिमाग की साइंस कहती है याददाश्त की मशक़ें
یعنی میمورائزیشن ایکسرسائزز دماغ میں نیوٹرل کنیکشنز بڑھاتی ہیں۔ قرآن حفظ کرنے والے کا دماغ زیادہ منظم، زیادہ ڈسپلنڈ، الجھن اور پریشانیوں کے خلاف مضبوط۔ اسی لیے دنیا بھر میں حافظ بچے دوسرے مضامین میں بھی اچھا کرتے ہیں۔ یہ اتفاق نہیں، یہ دماغ کی تربیت ہے، لیکن الہی سطح پر۔ اب چونکا دینے والا سوال یہ ہے کہ 1400 سال میں قرآن میں تبدیلی کیوں نہیں آئی؟ سائنس کہتی ہے کہ لکھا ہوا ڈیٹا خراب ہو سکتا ہے، ڈیجیٹل ڈیٹا ہیک ہو سکتا ہے، لیکن انسانی مشترکہ یادداشت کا نظام سب سے محفوظ ہے اگر سب مل کر اسے برقرار رکھیں۔ قرآن لاکھوں انسانوں کے دماغ میں ایک وقت میں ایک ہی ترتیب سے محفوظ ہے۔ اگر کوئی غلطی کرے فوراً دوسرا درست کر دیتا ہے۔ یہ خود درست ہونے والا نظام کسی اور کتاب کے پاس نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود قرآن زبانی یاد کیا، صحابہ کو سنایا، دہرانے کا حکم دیا۔ یہ اس لیے نہیں تھا کہ لکھنا ممکن نہیں تھا، بلکہ اس لیے کہ قرآن انسان کے دل کے لیے نازل ہوا، کاغذ کے لیے نہیں۔ انسانی ارتقاء یعنی ایولیوشنری سائیکالوجی کہتی ہے کہ انسان صدیوں تک زبانی علم منتقل کرتا رہا۔ زبانی تعلیم زیادہ محفوظ تھی۔ قرآن نے اسی فطری نظام کو مضبوط کیا۔ سائنس کہتی ہے کہ مسلسل تلاوت تناؤ کے ہارمون کورٹیسول کو کم کرتی ہے اور خوشی والے ہارمون سیروٹونن اور ڈوپامین کو بڑھاتی ہے۔ اسی لیے حفاظ میں صبر زیادہ، دل کا سکون گہرا، خوف اور پریشانی کم۔ یہ صرف ایمان کی بات نہیں، یہ پیمائش کے قابل جسمانی اثرات ہیں۔ سوچیں، ایک غیر عرب بچہ عربی نہ جانتے ہوئے ہزاروں آیات یاد کر لیتا ہے۔ یہ صرف یادداشت نہیں، یہ ڈیزائن ہے۔ قرآن خود کہتا ہے، اور ہم نے قرآن کو یاد کرنے کے لیے آسان بنا دیا۔ سورۃ القمر۔ سائنس آج یہ مان رہی ہے جو قرآن 1400 سال پہلے کہہ چکا تھا۔ قرآن محفوظ نہ کیا جائے تو کیا ہوتا؟ اگر قرآن صرف کتاب میں ہوتا تو تحریف ممکن تھی، طاقتور لوگ بدل سکتے تھے، اصل پیغام گم ہو جاتا۔ لیکن اللہ نے قرآن کو انسانوں کے دلوں میں رکھا تاکہ کوئی طاقت اسے مٹا نہ سکے۔ اسی لیے سلطنتیں ختم ہو گئیں، زبانیں مر گئیں، مگر قرآن ویسا ہی ہے۔ جدید دنیا، اے آئی اور قرآن۔ آج اے آئی ٹیکسٹ یاد کر سکتا ہے، ڈیٹا محفوظ کر سکتا ہے، لیکن نیت نہیں، روح نہیں، اخلاقی اثر نہیں۔ قرآن یاد بھی رہتا ہے، انسان کو بدل بھی دیتا ہے۔ یہ فرق ہے الہی علم اور مصنوعی ذہانت میں۔ اگر کل انٹرنیٹ بند ہو جائے، کتابیں ختم ہو جائیں، دنیا میں افراتفری ہو جائے، تو کیا باقی رہے گا؟ وہی جو سینوں میں محفوظ ہے، دنوں میں زندہ ہے، زبانوں پر جاری ہے۔ قرآن کو حفظ کرنا صرف یاد کرنا نہیں، یہ اللہ کے کلام کو زندہ رکھنا ہے، اور شاید اسی لیے قیامت تک قرآن مٹے گا نہیں، کیونکہ وہ کتاب نہیں، ایک زندہ معجزہ ہے۔